करता है उनके लिए आप बना रहे हैं। हम 25 करोड़ के नुमाइंदे हैं, हर सेक्शन में, हर क्लॉज पे, हर जगह हमारी ऑब्जेक्शन है। सबसे बड़ी ऑब्जेक्शन ये है जनाबे फाइनेंस मिनिस्टर साहब कि आपके इस बजट से ना तो महंगाई कम होगी, ना आम आदमी की जिंदगी में कोई बेहतरी आने का इम्कान है, खासकर दवाइयों में, एजुकेशन में। और आप कोई मुझे जनाब स्पीकर साहब बता दे, आप खुद हल्का जीत के आते हैं, आप लाहौर को रिप्रेजेंट करते हैं जो पाकिस्तान का एक सियासी काबा है, वहाँ सियासी लफ्ज़ यूज़ कर रहा हूँ, जहाँ से पाकिस्तान का सियासी टेम्परेचर बनता है, टेम्पो बनता है। आप मुझे बताएं जनाब स्पीकर साहब, यहाँ ऐवान में उस तरफ तो बहुत कम है लेकिन इस तरफ फॉर्म 45 वाले हैं, मुझे कोई बता दे, मोहतरम शहबाज शरीफ साहब भी बता दें, 25,000 तनख्वाह लेने वाला या 30,000 तनख्वाह लेने वाला या चलो 50,000 तनख्वाह लेने वाला, आपके इस बजट की रोशनी में मुझे एक महीने का अपने घर का खर्चा आप बना के बता दें, जिसमें उसने बिजली के बिल देने हैं, गैस के बिल देने हैं, बच्चों की फीसें देनी है, दवाइयों का खर्चा देना है, इंसान है कि खाना पीना भी उसने करना है, कोई गमी खुशी भी आ सकती है। इसलिए हम इस बजट को रिजेक्ट करते हैं। ये फॉर्म 47 का बजट है, IMF का बजट है। अगर पाकिस्तान को चलाना है, महंगाई को खत्म करना है, सूदी निजाम से निकलना होगा और फॉर्म 45 वालों को बिठाओ, उनको मौका दो ताकि वो 25 करोड़ की आवाम की मर्जी और मंशे का बजट बना सकें। क्यों कि कल को फिर अवाम के पास जाना है और अवाम से वोट लेके आना है। जिन्होंने अवाम से वोट लेके आना ही नहीं है, उनको अवाम की क्या परवाह। बहुत शुक्रिया। बैरिस्टर गौहर साहब, ये फाइनेंस बिल जी सर, मेरी स्पीकर साहब 2 अमेंडमेंट्स हैं, उस पर बस 1 मिनट में ही बात करता हूँ। मुबीन भाई ने वैसे उस पर तफसीली बात कर ली है, अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मद व अला आलि मुहम्मद। एक तो पेट्रोलियम लेवी के हवाले से थी, उस पर मेहरबानी फरमाएँ फाइनेंस मिनिस्टर साहब, उसको अगर आप रिव्यू कर लें, 60 से 80 तक लेके जा रहे हैं, मज़ीद बढ़ेंगे। और उसका ज़ाहिर है जब पेट्रोल प्राइस जनाब स्पीकर साहब बढ़ते हैं तो इमीडिएट इफेक्ट किस पे पड़ता है, आपकी यूटिलिटीज़ बढ़ती हैं, बिजली गैस के बिल बढ़ जाएंगे, किराया बढ़ जाएगा, उसके साथ साथ दूध का, मेडिसिन का, स्कूलिंग का, सारे खर्चे सर उससे बढ़ जाएंगे। तो ऑलरेडी काफ़ी ओवर बर्डन है। तो रिक्वेस्ट है कि अगर वो आप ना बढ़ाएं तो बेहतर है पेट्रोलियम लेवी में। और इस पर जो मुबीन ने बात की है उसको थोड़ा आगे बढ़ाते हुए, ये जो अमेंडमेंट है क्लॉज 3 में, मेरी और मुबीन की इस हवाले से है कि जो ट्यूब्स होती हैं जिसमें आप ब्लड सैम्पलिंग लाते ले जाते हैं, तो इस वक्त हमारे पास कोई मेडिकल ऐसा कवर नहीं है जनाब स्पीकर साहब जिसमें हम गरीब आदमी को कोई ज़्यादा मेडिकेशन में फैसिलिटेट कर सकें। तो अगर आप ये टैक्स इस पे बढ़ाएंगे तो वो चार्जेस हमारे लिए शायद इतना ना मैटर करते हो, जो कोई लोग अफोर्ड कर सकते हैं। गरीब आदमी जो दिन का 700-800 या 1000 का दिहाड़ीदार है, उसके लिए इशू है। और इसके हवाले से बहुत अहम मैं ये बात रखूँगा जनाब वज़ीर आज़म साहब के सामने कि इसके हवाले से ये कहूँगा कि हमें हेल्थ कवर लोगों को देना चाहिए हमारे दौर में। और आपने भी जब वज़ीर आला थे लाजमन दिया होगा कवर। हमारे दौर में इंसाफ कार्ड, हमने हेल्थ कार्ड दिया था जिससे लोगों को एक सहूलत थी, पहले 5 लाख, फिर 7, फिर 10 लाख तक उनको फ्री ऑपरेशन सारा मिलता था। वो भी मरकजी हुकूमत से पहले इंटरिम गवर्नमेंट ने वापस लिया। आपको उसको वापस चालू करना चाहिए। स्टार्ट कीजिए हेल्थ कार्ड, चाहे उसको कोई भी आप नाम दें, बेशक इमरान खान का जो हमारा हेल्थ कार्ड था इंसाफ कार्ड वो ना दें, कोई और नाम दे दें। असल मकसद जो शेक्सपियर ने कहा था, गुलाब को किसी भी नाम से पुकारें, गुलाब गुलाब रहता है। लोगों को हेल्थ सपोर्ट दें, जिस तरह बेनज़ीर भुट्टो साहिबा शहीद का इनकम सपोर्ट था, उसको आप कोई भी नाम दें लेकिन वो चीज़ जाती रहनी चाहिए। इसलिए यही मेरा नुक्ता है कि ये जो आप ट्यूब्स पे टैक्स लगा रहे हैं वो प्लीज़ ना करें, गरीब आदमी को उसकी तकलीफ है। और हेल्थ कार्ड हमने अपने सूबे में अली अमीन खान ने स्टार्ट कर ली है, लेकिन आप पूरे पाकिस्तान में जो इमरान खान ने स्टार्ट की थी वो आप ज़रूर कीजिए, उसको दोबारा रिवाइव कीजिए। कराची में बिलावल साहब बैठे हैं, वो सिंध में वो लोग कर लें ताकि लोगों को कम अज़ कम अस्पताल में फ्री हेल्थ सर्टिफिकेशन और हेल्थ इंश्योरेंस मिल सके। Now I put the amendment as moved by Junaid Akbar Saab to the House. The question is that amendment as moved be adopted. All those in favor of it may say aye. उनके लिए आप बना रहे हैं। हम 25 करोड़ के नुमाइंदे हैं, हर सेक्शन में, हर क्लॉज पे, हर जगह हमारी ऑब्जेक्शन है। सबसे बड़ी ऑब्जेक्शन ये है जनाबे फाइनेंस मिनिस्टर साहब कि आपके इस बजट से ना तो महंगाई कम होगी, ना आम आदमी की जिंदगी में कोई बेहतरी आने का इम्कान है, खासकर दवाइयों में, एजुकेशन में।
اور آپ کوئی مجھے جناب اسپیکر صاحب بتا دے, آپ خود حلقہ جیت کے آتے ہیں, آپ لاہور کو ریپرزینٹ کرتے ہیں جو پاکستان کا ایک سیاسی کعبہ ہے, وہاں سیاسی لفظ یوز کر رہا ہوں, جہاں سے پاکستان کا سیاسی ٹیمپریچر بنتا ہے, ٹیمپو بنتا ہے. آپ مجھے بتائیں جناب اسپیکر صاحب, یہاں ایوان میں اس طرف تو بہت کم ہے لیکن اس طرف فارم 45 والے ہیں, مجھے کوئی بتا دے, محترم شہباز شریف صاحب بھی بتا دیں, 25,000 تنخواہ لینے والا یا 30,000 تنخواہ لینے والا یا چلو 50,000 تنخواہ لینے والا, آپ کے اس بجٹ کی روشنی میں مجھے ایک مہینے کا اپنے گھر کا خرچہ آپ بنا کے بتا دیں, جس میں اس نے بجلی کے بل دینے ہیں, گیس کے بل دینے ہیں, بچوں کی فیسیں دینی ہیں, دوائیوں کا خرچہ دینا ہے, انسان ہے, کوئی کھانا پینا بھی اس نے کرنا ہے, کوئی غمی خوشی بھی آ سکتی ہے. اس لیے ہم اس بجٹ کو ریجیکٹ کرتے ہیں. یہ فارم 47 کا بجٹ ہے, IMF کا بجٹ ہے. اگر پاکستان کو چلانا ہے, مہنگائی کو ختم کرنا ہے, سودی نظام سے نکلنا ہوگا, اور فارم 45 والوں کو بٹھاؤ, ان کو موقع دو تاکہ وہ 25 کروڑ کی عوام کی مرضی و منشے کا بجٹ بنا سکیں. کیوں کہ کل کو پھر ان عوام کے پاس جانا ہے اور عوام سے ووٹ لے کے آنا ہے. جنہوں نے عوام سے ووٹ لے کے آنا ہی نہیں ہے, ان کو عوام کی کیا پرواہ. بہت شکریہ. بیرسٹر گوہر صاحب, یہ فائنانس بل. جی سر, میری اسپیکر صاحب 2 امینڈمنٹس ہیں, اس پہ بس 1 منٹ میں ہی بات کرتا ہوں. مبین بھائی نے ویسے اس پہ تفصیلی بات کر لی ہے, اللہم صلی علی محمد و علی محمد. ایک تو پیٹرولیم لیوی کے حوالے سے تھی, اس پہ مہربانی فرمائیں فائنانس منسٹر صاحب, اس کو اگر آپ ریویو کر لیں, 60 سے 80 تک لے کے جا رہے ہیں, مزید بڑھیں گے. اور اس کا ظاہر ہے جب پیٹرول پرائس جناب اسپیکر صاحب بڑھتے ہیں تو امیجیٹ ایفیکٹ کس پہ پڑتا ہے, آپ کی یوٹیلیٹیز بڑھتی ہیں, بجلی گیس کے بل بڑھ جائیں گے, کرایہ بڑھ جائے گا, اس کے ساتھ ساتھ دودھ کا, میڈیسن کا, اسکولنگ کا, سارے خرچے سر اس سے بڑھ جائیں گے. تو آلریڈی کافی اوور برڈن ہے, تو ریکویسٹ ہے کہ اگر وہ آپ نہ بڑھائیں تو بہتر ہے پیٹرولیم لیوی میں. اور اس پہ جو مبین نے بات کی ہے اس کو تھوڑا آگے بڑھاتے ہوئے, یہ جو امینڈمنٹ ہے کلاس 3 میں, میری اور مبین کی اس حوالے سے ہے کہ جو ٹیوبز ہوتی ہیں جس میں آپ بلڈ سیمپلنگ لاتے لے جاتے ہیں, تو اس وقت ہمارے پاس کوئی میڈیکل ایسا کور نہیں ہے جناب اسپیکر صاحب جس میں ہم غریب آدمی کو کوئی زیادہ میڈیکیشن میں فیسیلیٹیٹ کر سکیں. تو اگر آپ یہ ٹیکس اس پہ بڑھائیں گے تو وہ چارجز ہمارے لیے شاید اتنا نہ میٹر کرتے ہوں جو کوئی لوگ افورڈ کر سکتے ہیں. غریب آدمی جو دن کا 700-800 یا 1000 کا دیہڑی دار ہے, اس کے لیے ایشو ہے. اور اس کے حوالے سے بہت اہم میں یہ بات رکھوں گا جناب وزیر اعظم صاحب کے سامنے کہ اس کے حوالے سے یہ کہوں گا کہ ہمیں ہیلتھ کور لوگوں کو دینا چاہیے ہمارے دور میں. اور آپ نے بھی جب وزیر اعلیٰ تھے لازماً دیا ہوگا کور. ہمارے دور میں انصاف کارڈ, ہم نے ہیلتھ کارڈ دیا تھا جس سے لوگوں کو ایک سہولت تھی, پہلے 5 لاکھ پھر 7 پھر 10 لاکھ تک ان کو فری آپریشن سارا ملتا تھا. وہ بھی مرکزی حکومت سے پہلے انٹرم گورنمنٹ نے واپس لیا, آپ کو اس کو واپس چالو کرنا چاہیے. سٹارٹ کیجئے ہیلتھ کارڈ, چاہے اس کو کوئی بھی آپ نام دیں, بے شک عمران خان کا جو ہمارا ہیلتھ کارڈ تھا انصاف کارڈ وہ نہ دیں, کوئی اور نام دے دیں. اصل مقصد جو شیکسپیئر نے کہا تھا, گلاب کو کسی بھی نام سے پکارے, گلاب گلاب رہتا ہے. لوگوں کو ہیلتھ سپورٹ دیں, جس طرح بے نظیر بھٹو صاحبہ شہید کا انکم سپورٹ تھا, اس کو آپ کوئی بھی نام دیں لیکن وہ چیز جاتی رہنی چاہیے. اس لیے یہی میرا نکتہ ہے کہ یہ جو آپ ٹیوبز پہ ٹیکس لگا رہے ہیں وہ پلیز نہ کریں, غریب آدمی کو اس کی تکلیف ہے. اور ہیلتھ کارڈ ہم نے اپنے صوبے میں علی امین خان نے سٹارٹ کر لی ہے, لیکن آپ پورے پاکستان میں جو عمران خان نے سٹارٹ کی تھی وہ آپ ضرور کیجئے, اس کو دوبارہ ریوائیو کیجئے. کراچی میں بلاول صاحب بیٹھے ہیں, وہ سندھ میں وہ لوگ کر لیں تاکہ لوگوں کو کم از کم ہسپتال میں فری ہیلتھ سرٹیفکیشن اور ہیلتھ انشورنس مل سکے. Now I put the amendment as moved by Junaid Akbar Sahab to the House. The question is that amendment as moved be adopted. All those in favor of it may say aye.